30वें पारे का आगाज है। सूरह नबा मक्की सूरत है। हिजरत से पहले इसका नुज़ूल हुआ। कुरान पाक की तरतीब के एतबार से इसका नंबर 78 है। कुरान पाक के नाजिल होने के एतबार से इसका नंबर 80 है। इसमें 40 आयतें हैं और 2 रुकू हैं। 173 कलिमात हैं और 970 हुरूफ हैं। इस सूरत का एक नाम सूरह नबा है, दूसरा नाम सूरह तसाउल है और तीसरा नाम सूरह अम्मा यतसाअलून है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम। ये आपस में काहे की पूछगछ कर रहे हैं बड़ी खबर की। यानी कुफार कुरैश आपस में किस बारे में सवाल कर रहे हैं? अनिन नबइल अज़ीम, एक बड़ी खबर के बारे में सवालात आपस में वो कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुफार मक्का को तौहीद की दावत दी और मरने के बाद जिंदा किए जाने की खबर दी और कुरान करीम की तिलावत फरमाकर उन्हें सुनाया, तो उनमें बाहम गुफ्तगू शुरू हुई और एक दूसरे से पूछने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क्या दीन लाए हैं। इस आयत में इनकी गुफ्तगू का बयान है और तफहीम शान के लिए इस्तिफहाम के पैराए में बयान फरमाया। यानी वो क्या अजीम शान बात है जिसमें ये लोग एक दूसरे से पूछगछ कर रहे हैं, सवालात कर रहे हैं। इसके बाद वो बात बयान फरमाई जाती है। अनिन नबइल अज़ीम, बड़ी खबर की। बड़ी खबर से मुराद या कुरान है कि ये कुरान के मुतालिक सवालात कर रहे हैं, या सैयद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और आपका दीन है कि इसके मुतालिक वो एक दूसरे से पूछ रहे हैं, या मरने के बाद जिंदा किए जाने का मसला है। और ये तीनों मसाइल ऐसे हैं जिसके मुतालिक कुफार कुरैश आपस में एक दूसरे से सवालात किया करते। अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून, जिसमें वो कई राह हैं, इनकी राहें मुख्तलिफ हैं, इनके ख्यालात मुख्तलिफ हैं। बाज तो कतई इनकार करते हैं, बाज शक में है। और कुरान करीम को इनमें से कोई तो सहर जादू कहता है, कोई शेर व शायरी कहता है, कोई कहानत कहता है और कोई और कुछ कहता है। कहानत के माना ये होते हैं कि बाज लोग सरकश जिन्नात को काबू में करते हैं और सरकश जिन्नात आसमानी दुनिया की तरफ जाते थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले, और वो वहां से कोई एक जुमला दो जुमला सुन लेते। फरिश्तों की गुफ्तगू से वो एक जुमला दो जुमले या एक लफ्ज दो लफ्ज सुन लेते और मुख्तलिफ उसमें बातें मिक्स करके काहिन को बताते थे। फिर काहिन इसमें बहुत सारे तुक्के और अंदाजे मिलाकर पेश करता। उसमें से बाज बातें सही हो जाती तो लोग इनसे मुतासिर होते, तो उसे काहिन कहते हैं। तो चूंकि कुरान मजीद फुरकान हमीद में मुस्तकबिल की खबरें हैं, तो ये कहते हैं कि कुरान पाक में भी कहानत है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक वो काहिन कहते। इसी तरह सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई साहिर कहता, जादूगर कहता, कोई शायर कहता, कोई काहिन कहता। अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून, जिसमें वो कई राह हैं। कल्ला सयअलमून,
ہاں ہاں اب جان جائیں گے، ان قریب جان جائیں گے۔ ثم کلا سیعلمون، پھر ہاں ہاں جان جائیں گے، اس انکار کے نتیجے کو جان جائیں گے، اس جھٹلانے کے انجام کو جان جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالی نے اپنے عجائب قدرت میں سے چند چیزیں ذکر فرمائیں تاکہ یہ لوگ ان کی دلالت سے اللہ تعالیٰ کی توحید کو جانیں اور یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ عالم کو پیدا کرنے اور اس کے بعد اس کو فنا کرنے اور فنا کے بعد پھر حساب اور جزا کے لیے پیدا کرنے پر قادر ہے۔ الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہ کیا کہ تم اس میں رہو اور وہ تمہاری قرار گاہ ہو، یعنی زمین کو ایسا بنایا کہ تم اس پر بستے ہو اور مرنے کے بعد اس کے اندر دفن ہوتے ہو۔ والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو میخیں بنایا، کیل بنایا جن سے زمین ثابت رہے، قائم رہے۔ وخلقناکم ازواجا، اور تمہیں جوڑے بنایا، مرد اور عورت۔ وجعلنا نومکم سباتا، اور تمہاری نیند کو آرام کیا، یعنی نیند کو تمہارے جسموں کے لیے آرام بنایا تاکہ اس سے کوفت اور تھکن دور ہو اور راحت و آرام حاصل ہو۔ وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو پردہ پوش کیا جو اپنی تاریکی سے، اندھیرے سے ہر چیز کو چھپاتی ہے۔ وجعلنا النہار معاشا، اور دن کو روزگار کے لیے بنایا کہ تم اس میں اللہ تعالیٰ کا فضل اور اپنی روزی تلاش کرو، اس کے لیے دن کو روشن بنایا، روزگار کے لیے بنایا۔ وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا، اور تمہارے اوپر 7 مضبوط چنائیاں چنی، 7 مضبوط چھتیں تم پر قائم کی جن پر زمانہ گزرنے کا اثر نہیں ہوتا، یہ چھتیں پرانی نہیں ہوتی، کہنگی اور بوسیدگی ان تک راہ نہیں پاتی۔ مراد ان چنائیوں سے 7 آسمان ہیں۔ وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا، اور ان میں ایک نہایت چمکتا چراغ رکھا، یعنی سورج، جس میں روشنی بھی ہے اور گرمی بھی ہے۔ وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا، اور پھر بدلیوں سے زور کا پانی اتارا، یعنی بادلوں سے تیز بارش تمہارے اوپر نازل فرمائی۔ لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا، کہ اس سے پیدا فرمائیں اناج اور سبزہ، حبہ اناج، نباتا سبزہ۔ وَجَنَّاتٍ الْفَافًا، اور گھنے باغ۔ تو جس نے اتنی چیزیں پیدا کر دیں وہ انسان کو مرنے کے بعد زندہ کرے تو کیا تعجب کی بات ہے۔ نیز ان اشیاء کا پیدا کرنا حکیم کا فعل ہے، اور حکیم حکمت والے کا کوئی کام عبث اور بیکار نہیں ہوتا۔